अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैर खैरियत से होंगे और आप लोगों का रमज़ान भी बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। मेरी तबीयत थोड़ी सी डाउन है, जैसा कि आप सभी को पता है पाकिस्तान में वायरल हुआ है ये सब इन्फेक्शन और फ्लू और टेम्परेचर सब के साथ ही ये प्रॉब्लम चल रहा है। तो बहरहाल अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और सेहत तंदुरुस्ती दे और रमज़ान हमारा अच्छा अच्छा गुजरे, आमीन। अच्छा, तो आज मैं जो कतर की अगली वीडियो लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए, ये हम लोगों का प्लान बना कि हम लोग कॉर्निश जाते हैं ना बीच, तो वहाँ की सैर भी करते हैं, वहाँ पे बोटिंग वगैरह भी करेंगे, एंजॉय करेंगे। वेदर अच्छा होता है बीच वगैरह पे, तो हमने सोचा कि चले जी चलते हैं। अच्छा, यहाँ पे ये है कि आप ज़ेब्रा क्रॉसिंग के अलावा आप लोग ना रोड क्रॉस नहीं कर सकते, कि जैसे कि हम लोग पाकिस्तान में तो जहाँ से दिल किया आपने रोड क्रॉस कर लिया, कोई इशू नहीं है। लेकिन वहाँ जाके जहाँ से आपने रोड क्रॉस करना है वहीं से ही करना है, आप आगे पीछे नहीं कर सकते, अदरवाइज़ आपको फ़ाइन होता है। तो ये हम लोग वॉक करके रोड क्रॉस किया हमने, और वॉक करते करते हम लोग कॉर्निश पे आ गए। यहाँ पे डिफरेंट बोट्स लगी हुई थी, और सारे जैसे होता है कि हमारे पास आए जी, ये रेट है वो रेट है ऐसे है वैसे है, इसी तरह से चल रहा था वहाँ पे भी। तो एक बोट पे हम लोग बैठे, हमने कहा चलें जी अब आए हैं तो एंजॉय करें, कैसा फील होता है। अंधेरा बहुत ज़्यादा था, मून नहीं था, लाइट्स उस तरह से नहीं थी कि सही जैसे दिन के टाइम समंदर नज़र आता है तो इंसान एंजॉय करता है, उस तरह नहीं था। लेकिन रात की जो जैसे ये लाइट्स हैं, बोट्स वगैरह चल रही थी, या दूर जो बिल्डिंग्स हैं नज़र आ रही थी, वो बहुत अच्छा एक व्यू दे रही थी, मज़ा आ रहा था। और बोट में म्यूज़िक भी था, लेकिन आपको पता ही है यूट्यूब पॉलिसी की वजह से वो म्यूज़िक हम ऑन नहीं कर सकते, और बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। बड़ी अभी हमारी बोट स्टार्ट हो गई है, हम लोग सैर करने के लिए निकल चुके हैं। बहुत मज़े का म्यूज़िक भी बज रहा था, लाइट्स थी, और साथ हम बाकी भी सीन्स एंजॉय कर रहे थे, और ठंडी हवा चल रही थी, बहुत मज़े का मौसम था, और बहुत मज़ा आया, एंजॉय किया हमने सही। और साथ साथ मैंने थोड़ी बहुत वीडियो बनाई कि मेमोरी भी रह जाए और आप लोगों से शेयर भी करूं। और ये सारा जो इर्द गिर्द का इलाका है वो नज़र आ रहा है, ये वो रोड है जिससे हम लोग आए हैं, साथ ही है बिल्कुल कॉर्निश के करीब ही है ना रोड भी, और बोट्स वगैरह वो सारी कोई ज़्यादा दूर नहीं है कि आप बस जस्ट रोड क्रॉस करें, और रोड के साथ ही है बिल्कुल। और अभी ये हम लोग आगे निकल आए हैं बोट पे, और हमें जो दूसरी साइड पे जो एरिया है, जो बिल्डिंग्स हैं वो नज़र आ रही हैं। एक्चुअली उस दिन ना यहाँ पे फायर वर्क्स होना था, तो हम लोगों का प्लान था कि हम जब सी के अंदर होंगे कॉर्निश में, तो हमें ना हम उस वक्त फायर वर्क का टाइम था, कुछ एक दो मिनट ही रहते थे। जब हम सेंटर में वहाँ पे पहुँचे तो हम लोग वेट करते रहे, लेकिन वो फायर वर्क नहीं हुआ। शायद उन्होंने कोई टाइम आगे पीछे कर दिया, या डोंट नो क्या रीज़न थी, लेकिन उस वक्त फायर वर्क नहीं हुआ। हम लोग वेट करते रहे कि अभी होता है अभी होता है, लेकिन नहीं हुआ। बहरहाल हम लोग एंजॉय किया, हमने सैर की, और हम लोग जो है ना वहाँ से आ गए। वेट करते रहे, लेकिन फिर हम लोग निकल आए वहाँ से, क्योंकि हमने मशारिफ सिटी भी जाना था, सूफ वाकिफ़ की तरफ जाना था, कुछ चीज़ें भी देखनी थी और इस तरह से। तो ये जो मैंने आपको शायद अपनी किसी वीडियो में दिखाया था कि ये हॉलीवुड एरिया इसको कहा जाता है ना, अपनी बिल्डिंग्स और लुक की वजह से। तो ये हम बोट पे ना चलते चलते उसके करीब, उस एरिया के करीब आ गए थे, और ये उस टाइम पे बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। बच्चों ने भी बहुत ज़्यादा एंजॉय किया, और हम सब ने भी बहुत एंजॉय किया, बहुत मज़ा आया। बाकी भी काफ़ी विज़िटर्स थे, बहुत ज़्यादा डिफरेंट बोट्स पे घूम फिर रहे थे, सैर कर रहे थे, और एक अच्छा व्यू था, मज़ा आया। बच्चे भी उठ के बोट में खड़े हो गए थे। ये एक मॉस्क है, वहाँ पे नाम इसका तो मुझे याद नहीं अभी आ रहा, लेकिन ये भी एक मॉस्क थी उधर, बिल्कुल सी के साथ ही, कॉर्निश के बिल्कुल साथ थी। तो जी ये हम लोगों ने राउंड लगाया,
اور ہم لوگ واپس آ گئے، لیکن فائر ورک نہیں ہوا. اور پھر ہم لوگ واک کرتے کرتے ہمیں جانا تھا مشارب سٹی. تو یہاں پہ فش وغیرہ بھی ہوتی ہے، لیکن نہ تو مجھے فش پسند ہے، نہ میری سسٹر کو پسند ہے، اور بچوں کو بھی نہیں پسند. اور پلس وہاں پہ ٹیسٹ بھی ہے، آپ کو جیسا میں نے بتایا کہ وہ ڈفرینٹ ہوتا ہے، تو ہمیں باقی چیزوں کا ٹیسٹ نہیں پسند آتا، تو فش تو کیا ہی اچھی لگے گی. تو وہ ہم لوگ نہیں گئے نا. پھر ہم لوگوں نے موسٹلی وہاں پہ ٹی ٹائم، جو وہاں کا قطر کا فیمس برانڈ ہے، ہم لوگوں نے ٹی ٹائم جو ہے نا اسی سے ہی کھانا پینا زیادہ تر کیا تھا. باقی یا پھر گھر میں کچھ بنا لیا. تو مجھے تو چونکہ برگر وغیرہ پسند ہے، اس لیے میں اور بچے جو ہیں وہ برگر اور یہ چیزیں ہی کھاتے رہے. اچھا جی، ہم لوگ جیسے ہی روڈ ہم نے کراس کیا تو ایک دم سے دیکھا تو فائر ورک سٹارٹ ہو گیا. اور وہیں کھڑے کھڑے ہم نے دور سے ہی پھر فائر ورک کی ویڈیوز بنائی، اور باقی لوگ بھی وہیں کھڑے ہو کے انہوں نے ویڈیو بنائی اور فائر ورک کو دیکھا. تو بہت ہی پیارا سین تھا یہ بھی. لیکن وہ اگر ہم جب کارنش میں تھے تو وہ زیادہ کلوز ہوتا اور بہت زیادہ اچھا لگتا. بہرحال تب تو نہیں ہوا، ابھی ہم دور آ گئے تھے، بالکل نکل ہی رہے تھے کہ ایک دم سے نا فائر ورکس ہو گیا. لیکن ہم نے چلو دیکھ لیا دور سے ہی. تو یہاں پہ یہ ہم لوگ مشارب سٹی سے سوق واقف کی طرف ہم لوگ نا انڈر پاس سے گزرے ہیں. یہ انڈر پاس ہے، اور ان کا انڈر پاس بھی ماشاءاللہ سے بالکل بھی نہیں فیل ہوتا کہ یہ انڈر پاس ہے. اتنا زیادہ اس کو انہوں نے اچھے طریقے سے ڈیزائن کیا ہوا ہے، اور صاف ستھرا اور بہت ہی خوبصورت ہے. اور یہاں پہ بھی لفٹ وغیرہ لگی ہوئی ہے، آپ نے ایلیویٹر سے اوپر جا سکتے ہیں، اور اس طرح سے سٹیئرز بھی ہیں، سب چیزیں ہیں. یہ پھر ہم لوگ یہاں پہ سوق واقف کے جو سینٹر میں آپ کو میں نے دکھایا تھا نا ایریا ہے بیٹھنے کا، وہاں پہ آ کے تھوڑی دیر بیٹھے تھے. ہم یہاں پہ کوئی شاپ سرچ کر رہے تھے، اور ہمیں وہ یہاں پہ ڈھونڈنا بڑا مشکل ہے. اور یہ یہاں سے نا آپ کوئی ٹریڈیشنل ٹائپ کے گفٹس وغیرہ اگر کوئی لینا چاہے تو لے سکتے ہیں. تو یہ اس طرح چھوٹی چھوٹی جو ڈیکوریشن پیسز اور اس ٹائپ کی چیزیں ہیں پیاری پیاری، جن لوگوں کو شوق ہے یا جن کو پسند ہے اس ٹائپ کی چیزیں، تو وہ یہاں پہ بہت زیادہ ورائٹی ہے. اچھا، یہاں پہ ہم لوگ ٹی ٹائم کا آرڈر دے کر ہم لوگ آئے ہوئے تھے، اور ہم لوگ یہاں پہ ویٹ کر رہے تھے. ادھر بیٹھ کے ہم نے کھایا. اور یہاں پہ دیکھے رات کا کافی ٹائم ہو چکا تھا، لیکن یہ جو کلیننگ والے ہیں سویپر وغیرہ، اسی طرح سے جب ایک بینچ سے کوئی اٹھ کے جاتا ہے تو فوراً پہلے تو یہاں پہ کوئی چیزیں پھینکتے نہیں، اگر پھینکے بھی تو فوراً یہ آ کے نا صاف ستھرا کر دیتے ہیں، ریپرز وغیرہ اٹھا دیتے ہیں، اور اسی طرح سے اس کی کلیننگ فوراً ہی فلور کی ہو رہی ہوتی ہے، اور یہ فلور ہر وقت صاف ستھرا ہوتا ہے. اب ہم لوگ کھانا کھانے کے بعد ہم لوگ سوق واقف سے مشارف سٹی کی طرف آ گئے ہیں، اور یہاں پہ ٹرام کا ویٹ کر رہے تھے. اور ٹرام جو ہے نا یہ چلتی ہے فری وزٹرز کے لیے، اور اس پورے ایریا میں نا آپ کو ایک راؤنڈ لگواتی ہے. تو ہم لوگ ٹرام کے آنے کا ویٹ کر رہے تھے، یہاں پہ بیٹھ کے ہم نے تھوڑی دیر ویٹ کیا، باقی چیزیں دیکھی، اور اتنی دیر میں ٹرام آ گئی. ہم لوگ نے ٹرام پہ سب بیٹھے، انجوائے کیا، مزہ کیا، اور اس کے بعد ہم نے آنا تھا گھر واپس. یہ دیکھیں میں اور عریشہ بیٹھے ہوئے ہیں، عریشہ بھی ہیپی ہو رہی ہے. اور بس میرا یہ ولاگ آج کا اتنا ہی تھا. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. امید ہے کہ میرا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. کائنڈلی میرے ولاگ کو لائک کیجیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور شیئر بھی ضرور کیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. بائے بائے.